वेलकम बैक। MQM के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं मुल्क चलाने वालों को यकीन हो गया है मौजूदा निज़ाम में मुल्क नहीं चलाया जा सकता। कराची मुतासब सिंध हुकूमत के ज़ेर तसल्लुत नहीं चल सकता। मुल्क बचाना है तो पीपल्स पार्टी की नाराज़गी को एक तरफ रख कर फैसला करना होगा। हमारी पार्टी में बेशक इख्तलाफात हों लेकिन सूबों की बात पर हम एक हैं। पहले आज के फील्ड मार्शल साहब ने पाकिस्तान में नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स को लाजिम मौजूद दिया। पाकिस्तान चलाने वालों को यकीन हो गया है कि मुल्क इस मौजूदा निज़ाम में अब नहीं चलाया जा सकता। 26वीं तरमीम 27वीं तरमीम का मौका आया, पीपल्स पार्टी खड़ी हो गई, कोई आर्गूमेंट नहीं है, बात नहीं मानी। उस वक्त हमने कहा था कि देखो एक वक्त आएगा कि हम हर उस बात की तायीद करेंगे कि मुल्क में एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाने चाहिए और इस कराची को वफाक का हिस्सा बनाना चाहिए, क्योंकि अब इस मुतासिब किस्म की जो है वो सूबाई हुकूमत के अंडर में कराची जैसा पोटेंशियल शहर नहीं रख सकता। 18 सालों में 22,000 अरब रुपए लेकर बैठ गए। डेवलपमेंट ना करके, करप्शन करके जो महरूमी पैदा हो रही है, सिंध कश्मीर से लेकर कराची तक तबाही बर्बादी। सिचुएशन ये आ गई है कि आपको मुल्क को बचाना चलाना है या आपकी किसी की जो है वो रजामंदी हासिल करनी है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले को जो है वो हमारी सूबाई हुकूमत नहीं बांधी। 32 डिवीजन आइडियल हैं एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाने के लिए। पानी को चोरी करके बेचने वालों को, मेरे बच्चों को गटर में गिराकर मारने वालों को, मेरे कोटा सिस्टम के कोटे को चोरी करके बेचने वालों को मैं चेंज नहीं कर सकता। बल्दियाती खुद मुख्तार निज़ाम तो सूबे बनाने के बाद भी आपको लेकर आना पड़ेगा। जहां से बात उठ रही है उससे गिला करें ना, हिम्मत पैदा करें। सिंध हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से हमारे आपस में इख्तलाफात जरूर होंगे, इस मामले पे इख्तलाफ नहीं है। सिंध की तकसीम के ख्वाब देखने वाले जान लें, सूबे की सरहदें नाकाबिले तकसीम हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद ने कहा आर्टिकल 140A की मनपसंद तशरीह करने वाले अपनी कानूनी मालूमात दुरुस्त करें। कराची की चाबी मांगने वाले याद रखें अवाम अब ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। टाउन्स और डिविजन्स का राग अलापने वाले कराची को दोबारा लासानी सियासत की तरफ धकेलना चाहते हैं। बल्दियाती निज़ाम पर लेक्चर देने वाले अपने दौर मेयरशिप और माली मामलात का जवाब दें। सादिया जावेद ने कहा कराची को सिंध हुकूमत ने खरबों रुपए के तरक्याती और मेगा मंसूबे दिए हैं। सिंध के बजट पर उंगली उठाने वाले बताएं उन्होंने कराची के लिए अमली तौर पर क्या किया। पीपल्स पार्टी शहरी और देही सिंध के यकसा तरक्की पर यकीन रखती है। डॉक्टर निघत की रिटायरमेंट के बाद दोबारा बतौर प्रोफेसर तकर्रुरी का केस सिंध हाई कोर्ट ने दरख्वास्त इब्तदाई मरहले पर ही नाकाबिले समाअत करार दे दी। अदालत ने कहा PMDC के तहत फैकल्टी अरकान को रिटायरमेंट के बाद सर्विस बरकरार रखने का हक है। बादी नज़र में काबीना के फैसले में कोई दायरा इख्तियार का नुक्स या बदनीयती नहीं है। काबीना का फैसला पॉलिसी नौयत का है। सूबाई काबीना ने अवामी मफाद के पेश नज़र डॉक्टर निघत की तकर्रुरी पर गौर की हिदायत की। काबीना के फैसले से तकर्रुरी के कानूनी तरीक़ाकार की शराइत ख़त्म नहीं होती। काबीना के फैसले ने डॉक्टर निघत को प्रोफेसर मुकर्रर नहीं किया। आईनी दायरा इख्तियार के तहत अदालत इंतज़ामिया के फैसले पर अपना नुक्ता नज़र नहीं जारी कर सकती। डॉक्टर निघत की दोबारा तकर्रुरी से यूनिवर्सिटी मुलाजमीन की तरक्की या सीनियरिटी मुतासर नहीं होनी चाहिए। वकील ने कहा रिटायरमेंट के बाद दोबारा तकर्रुरी हक नहीं बल्कि गैर मामूली इक़दाम है। काबीना ने रिटायरमेंट से 2 रोज़ कबल दोबारा 3 बरस के लिए तकर्रुरी की हिदायत की। शोबा गायनी में प्रोफेसर के असामी का इश्तिहार पहले ही जारी हो चुका था। तकर्रुरी का अमल जारी था। दरख्वास्त गुजार डॉक्टर मेमूना शोबा गायनी में प्रोफेसर की तकर्रुरी के लिए हकदार है। पाकिस्तान 2027 में SCO समिट की मेज़बानी करेगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की ज़ेर सदारत इजलास में समिट की तैयारियों का जायजा लिया गया। इसहाक डार ने समिट की तैयारियों पर इजहार इत्मीनान किया और तमाम इंतजामात बरवक्त मुकम्मल करने की हिदायत की। इसहाक डार ने कहा पाकिस्तान SCO इजलासों की कामयाब मेज़बानी के लिए मुकम्मल पुरअज़्म है। समिट के इंतजामात आला तरीन मयार के होने चाहिए। कामयाब मेज़बानी के लिए इदारों के दरमियान करीबी राबता ज़रूरी है। मुतालिका इदारे इंतजामात को मुनज़्ज़म और कामयाब बनाने के लिए मरबूत इक़दामात करें। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार और तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फैदान के दरमियान टेलीफोनिक राबता। दोनों वज़राए ख़ारजा ने इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों ममालिक ने इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए कोशिशें जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ किया। तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फैदान ने इसहाक डार को रीजनल 4 वज़राए ख़ारजा इजलास में शिरकत की दावत दी। पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब और मिस्र के वज़राए ख़ारजा का इजलास रवा माह इस्तांबुल में होगा। ईरान और मुत्तहिदा अरब इमारात में कशीदगी शिद्दत इख्तियार कर गई। UAE ने ईरान पर मिसाइल हमले का इल्ज़ाम लगाते हुए तिजारत और माली लेन देन मुअत्तल कर दिया। ईरान ने इल्ज़ामात मुस्तरद करते हुए कहा ऐसे रवैये से एतमाद साजी और खित्ते में अदम तहफ़्फ़ुज़ को रोकने की कोशिशें मुतासिर होती हैं।
پاسداران انقلاب نے متحدہ عرب امارات سے منسلک ٹینکر کو قبضے میں لے لیا۔ فارس نیوز کے مطابق اماراتی ٹینکر نے رخ تبدیل کر لیا ہے اور اب وہ جبل علی کے بجائے ایرانی بندرگاہ بندر عباس کی جانب جا رہا ہے۔ کے خلاف جنگ کا انداز بدل دیا۔ CNN کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے حوالے سے مثبت پیش رفت اپنے خواہش اور دباؤ کے ذریعے حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جس میں انہیں زیادہ کامیابی نہیں ملی۔ ٹرمپ نے حکمت عملی بدلتے ہوئے ایران سے مذاکرات روکنے کا حکم دے دیا۔ وائٹ ہاؤس اب ایران پر دباؤ بڑھا کر اس کا گھیراؤ کرنے کی حکمت عملی اپنا رہا ہے۔ امریکی حکام کا خیال ہے ایران پر دباؤ ڈال کر اسے ایسی رعایتیں دینے پر مجبور کیا جا سکتا ہے جو کبھی کسی معاہدے کا حصہ نہیں رہی۔ ایرانی پارلیمان کے اسپیکر اور چیف مذاکرات کار باقر قالباف نے ایکس پر لکھا، امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ اور وزیر جنگ پیٹ ہیگزٹ کے معاملے کے لیے موضوع نہیں۔ امریکی انتظامیہ کو پہلے اپنے پیدا کردہ مسائل حل کرنے چاہیے۔ ایرانی سفارتکاروں کا ٹرمپ کے ابنا ہرمز کو امریکی علاقہ قرار دینے پر جواب۔ بھارت میں ایرانی کونسل خانے نے کیلیفورنیا کو اسلامی جمہوریہ ایران کا نیا علاقہ قرار دے دیا۔ امریکہ میں ایرانی تارکین وطن کی سب سے بڑی آبادی کیلیفورنیا کے شہر لاس اینجلس میں ہے۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت سعودی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ کمرشل بحری جہازوں اور ٹینکرز پر ایرانی حملوں کی سخت مذمت کی گئی۔ کہا گیا حملے بحری سلامتی کے لیے براہ راست خطرہ اور عالمی قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہیں۔ سعودی کابینہ نے کثیر ملکی بحری دفاعی اتحاد کے انسٹیٹیوشنل فعال ہونے کا خیر مقدم کیا۔ وقت ہوا ایک بریک کا، ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ زرعی انکم ٹیکس پر IMF کو منانے کے لیے حکومتی کوششیں جاری ہیں۔ دستاویز کے مطابق IMF نے زرعی انکم ٹیکس کی وصولی میں مسلسل تاخیر کی نشاندہی کی ہے۔ معیشت میں زرعی شعبے کا حصہ 24.5%، لیکن ٹیکس میں محض 0.3% ہے۔ ذرائع کے مطابق صوبوں سے زرعی انکم ٹیکس گوشواروں کا 30 ستمبر تک انتظار کیا جائے گا۔ مطلوبہ ہدف حاصل نہ ہو سکا تو متبادل پلان تیار کیا جائے گا۔ اکتوبر میں صوبوں کے ساتھ زرعی انکم ٹیکس فکس اسکیم پر مشاورت ہو سکتی ہے۔ تاجر طبقے کی طرح کاشتکاروں اور زمینداروں کو اکتوبر میں فکس اسکیم دی جا سکتی ہے۔ ایسا ہوا تو زرعی شعبے کے لیے فکس ٹیکس اسکیم آئی تو فی ایکڑ 5,000 روپے تک ٹیکس پر غور ہوگا۔ ربع مالی سال کے جولائی میں پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 32 کروڑ 80 لاکھ ڈالر رہا۔ گزشتہ مالی سال کے جولائی کے مقابلے میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 37%، جبکہ جون 2026 کے مقابلے میں 59% کم ہوا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق جولائی 2025 میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 52 کروڑ 90 لاکھ ڈالر، جبکہ جون 2026 میں 81 کروڑ 40 لاکھ ڈالر رہا تھا۔ لاہور میں پیٹرولیم لیوی کے خلاف جماعت اسلامی کا دھرنا چوتھے روز میں داخل ہو گیا ہے۔ شرکاء کے مطابق مطالبات کی منظوری تک دھرنا جاری رہے گا۔ مزید جانیں گے ہمارے نمائندے بابر خان سے۔ جی بابر۔ جماعت اسلامی کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف دھرنا چوتھے روز میں داخل ہو گیا ہے۔ لیاقت بلوچ جو ہیں جماعت اسلامی کے رہنما یہاں پہنچیں گے اور شرکاء سے خطاب کریں گے۔ قائدین ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں فوری کمی کی جائے۔ اگر کمی نہ کی گئی تو دھرنا ان کا جاری رہے گا، لیکن گورنمنٹ نے رات ہی اس دھرنے کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے 3 روپے جو پیٹرول کی قیمت ہے وہ بڑھا دی ہے، اور جماعت اسلامی کے جو قائدین ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ جتنے دن مرضی لگ جائے، جتنی دیر تک ان کی جو مطالبات ہیں وہ پورے نہیں کیے جاتے، دھرنا جاری رہے گا۔ جی، سندھ کے 6 اضلاع میں اسپیشل اٹینڈنس کا آغاز ہو گیا ہے۔ محکمہ تعلیم کا کہنا ہے اس سسٹم کے نفاذ کا مقصد اسکولوں میں اساتذہ کی حاضری کو یقینی بنانا ہے۔ انور خان رپورٹ کریں گے۔ تعلیم سندھ کا تعلیمی نظام میں شفافیت اور بہتری کے لیے اہم قدم۔ سندھ کے 6 اضلاع میں اساتذہ کی حاضری کے لیے جدید فیشل ریکگنیشن اٹینڈنس سسٹم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ محکمہ تعلیم کے حکام کے مطابق جدید سسٹم سے غیر حاضری کا خاتمہ، جعلسازی اور فرضی حاضریوں کا راستہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گا۔ ایک ایپ جو ہے وہ ڈیولپ کی گئی ہے فریمز کے نام سے۔ ٹیچر کو ایک پاس ورڈ اور ID دی گئی ہے۔ لاگ ان ہونے کے بعد جیسے ہی موبائل تصویر کھینچتا ہے اس کی حاضری جو ہے وہ لگ جاتی ہے۔ ہر اسکول کا ایک سیمس کوڈ ہے اور سیمس کوڈ کو ایک GPS کوڈ الاٹ ہوا ہے۔ اسکول کے پریمس میں رہتے ہوئے اٹینڈنس تو مارک ہو سکتی ہے، اس سے علاوہ نہیں ہو سکتی۔
ابتدائی مرحلے میں کراچی ایسٹ، حیدرآباد، نوشہر و فیروز، جیکب آباد، گھوٹکی اور عمر کوٹ کے اضلاع شامل ہیں، جس میں 49,000 سے زائد تدریسی و نان ٹیچنگ کی حاضری مانیٹر کی جائے گی۔ بہت اچھا انیشیٹو ہے، اس سے یہ ہوگا کہ ہماری مانیٹرنگ جو ہے وہ بہتر ہوگی، ٹرانسپیرنسی آئے گی، اکاؤنٹیبلٹی بہتر ہوگی۔ ٹیچر جو ہوتے ہیں وہ ٹائم پہ آتے ہیں، ٹائم پہ جاتے ہیں، جو اگر تھوڑا سا نیگیٹو پرسپیکٹ اگر عام سا بنا ہوا ہے نا تو اس کو بھی کاؤنٹر کرنے میں بڑا اچھا یہ انیشیٹو لیا۔ ٹیچرس کی جیسے اٹینڈنس ہو رہی ہے ایسے اسٹوڈنٹس کی بھی اٹینڈنس ہوگی، اس میں یہ ہے کہ غیر حاضری جو ہو رہی تھی وہ ختم ہو جائے گی۔ فریم سسٹم کے تحت ہم نے جو ایپ ڈاؤن لوڈ کی اس کے بعد ہمیں لاگنگ ان لاگنگ آؤٹ میں بہت زیادہ آسانی ہو گئی۔ عوام اور تعلیمی حلقوں نے اس اقدام کو سراہتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے اسکولوں میں اساتذہ کی حاضری یقینی بنے گی اور سندھ میں تعلیم کا معیار ایک نئے دور میں داخل ہوگا۔ کیمرامین کاشف نظامی کے ساتھ انور خان، ARY نیوز کراچی۔